बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप यूट्यूब और फेसबुक चैनल देख रहे हैं। मैं राना उसैर हूँ। नाज़रीन, पिछले व्लॉग में अंसार अब्बासी की साहब की खबर मैंने आपके सामने रखी थी कि पाकिस्तान तहरीक-ए-इंसाफ ये कोशिश कर रही है कि उनकी इस्टेब्लिशमेंट के साथ महाजराई को ख़त्म किया जाए, इमरान खान को मनाया जाए कि वो अपने सोशल मीडिया जो है उनको थोड़ा सा काबू के अंदर रख लें। और मैंने आपको बताया था कि अगर ऐसा हो गया तो ये इस्टेब्लिशमेंट जो है वो हुकूमत के लिए एक बहुत बड़ा ख़तरा बन जाएगी। तो लिहाजा अब जो मैं खबर आपको देने जा रहा हूं, अब जो बड़ी ब्रेकिंग न्यूज़ आ रही है वो ये है कि ईद के बाद इमरान खान को हुकूमत रिहा करने पर रजामंद हो गई है। कोई ऑफर नहीं, कोई मुतालबा नहीं, इमरान खान जो है उनको रिहा करने का ऐलान किया गया है हुकूमत की तरफ से। और वज़ीर-ए-आज़म हाउस से अडयाला जेल हंगामी पैगाम पहुंचाया गया है। ये पैगाम क्या है, इमरान खान को क्यों रिहा करना है, किस तरह से रिहा करना है, उसकी वजूहात क्या है कि अचानक से हुकूमत जो है वो इस कदर सरेंडर करने को तैयार हो गई है। ये क्या मामला हैं, तमाम तर डिटेल्स जो है वो मैंने आपके सामने आज के इस व्लॉग के अंदर रखनी है। और फिर दूसरी जानिब अली अमीन गंडापुर वज़ीर आला खैबर पख्तूनख्वा, उन्होंने आज माइनस इमरान खान की पहली ईंट रख दी है। इससे नजर आता है कि पाकिस्तान तहरीक-ए-इंसाफ की जो मौजूद क़यादत है वो किस तरह से कॉम्प्रोमाइज्ड है और उनका असल चेहरा भी आज कौम के सामने बेनकाब हो गया है। आज उनके हवाले से कुछ सबूत, कुछ चीज़ें आज सोशल मीडिया पर सर्कुलेट कर रही हैं, वो भी आपके सामने रखना बहुत ज़रूरी है। और तीसरी अहम खबर कि कोयटा के अंदर जो इस वक्त हालात पैदा हो गए हैं वो इंतहाई तशवीशनाक हैं, वो इंतहाई ख़तरनाक हैं। लेकिन उस तबाही का असल जिम्मेदार कौन है, मारिंग बलोच की गिरफ्तारी और फिर सारी चीज़ें वहाँ पर क्या हो रहा है, क्या चल रहा है, ये तमाम डिटेल्स आपके सामने रखनी है। लेकिन आगे बढ़ने से पहले आप सबसे दरख्वास्त के चैनल को सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन को दबा दें। आने वाली तमाम तरह अपडेट्स आपकी खिदमत में बर वक्त पेश होती रहें। नाज़रीन, सबसे पहले बलूचिस्तान में इस वक्त सिक्योरिटी की सूरत हाल इंतहाई खतरनाक है और उसमें सबसे इंपॉर्टेंट बात की जो फॉरेन एलिमेंट्स हैं, जो इस वक्त रॉ की इंटरफेरेंस है बलूचिस्तान के अंदर, जो भारत यहाँ को इस सूबे को डिस्टेबलाइज करना चाहता है, आप इसको भी जो है वो निगलेक्ट नहीं कर सकते। वो चाहता है कि बलूचिस्तान के अंदर आग लगे, दुश्मन हमारा चाहता है कि बलूचिस्तान में खून की होली खेली जाए। अब जाफर एक्सप्रेस सानिया हुआ, जिस तरह से बलूचिस्तान लिबरेशन आर्मी ने जाफर एक्सप्रेस ट्रेन को हाईजैक किया, जैसे वहां पर लोगों को शहीद किया गया, तो आपने अंदाजा करना है कि कौन है वो जो बलूचिस्तान के का लबादा ओढ़ कर ये सारा काम कर रहा है। अब जनाब, मैं आपको जो बताना चाहता हूं कि आज 5:30 बजे सुबह खबर आई कि मारिंग बलोच को गिरफ्तार किया गया और वो धरना दे रही थी कि जो जाफर एक्सप्रेस सानिया में हमारे लवाहिकीन, उनकी लाशें जो है लवाहिकीन के हवाले की जाएं। लेकिन सवाल ये है कि वहाँ पर तो बलोचियों को छोड़ दिया गया था, जो इतलात आ रही थी, और खुसूसी तौर पर पंजाबियों को और फिर जो जिनका ताल्लुक हमारी फोर्सेस के साथ था उनको वहाँ पर गिरफ्तार किया गया था, या उनको अगवा रखा गया था और उनको हॉस्टेज बनाया गया था दहशतगर्दों की तरफ से। तो ये फिर किस लाशों की बात हो रही थी, सवाल मेरा एक पहला जनरल क्वेश्चन जो है बनता है। और उसके बाद ये जो धरने वाले लोग हैं, जो मारिंग बलोच है, उन्होंने कहा कि स्टेट ने हमारे एहतजाजियों पर गोलियां चलाई, 3 लोग जहां बहक हो गए, तकरीबन 10-12 के करीब लोग जो हैं वो जख्मी हुए और एक 12 साल के बच्चे की भी एक खबर चलाई गई कि जनाब उसको भी इसके अंदर जो है वो मारा गया है। लेकिन स्टेट और बलूचिस्तान पुलिस का जो मौक़िफ़ है वो भी आपके सामने रखना बहुत ज़रूरी है। ज़ाहिर है दोनों तरफ का मौक़िफ़ हम रखेंगे। तो उन्होंने कहा कि हमने ऐसी कोई फायरिंग नहीं की, हमारे पास ऐसा असला ही नहीं मौजूद जिस तरह से फायरिंग हुई है, हमने इस तरह से फायरिंग नहीं की। अब सवाल यह है कि फिर फायर किसने चलाए हैं और कौन सा ऐसा एलिमेंट है जो इस वक्त बलूचिस्तान को डिस्टेबलाइज करना चाहता है। अब यहां पर आप अंदाजा करें कि क्या इसका हल फौजी ऑपरेशन है या फिर इसका हल जो है मुज़ाकरात है। यह भी एक सवाल है जो अपनी जगह के ऊपर जनाब खड़ा हुआ है। लेकिन तकरीबन पिछले 2-3 दिनों से कोयटा के मुख्तलिफ इलाकों में इंटरनेट सर्विसेज बंद हैं और आज रात से ट्रांसपोर्ट सर्विस अब रात को नहीं चला करेगी, बल्कि दिन के अंदर कोयटा तक ट्रांसपोर्ट सर्विसेज चलती रहेंगी और रात को फौरी तौर पर जल्दी से वहां से बसेस को निकाल दिया जाएगा और इस वक्त सिक्योरिटी को वहां पर अलर्ट कर दिया गया है। अब जनाब, जो असल मास्टरमाइंड है इस वक्त इमरान खान माइनस फार्मूले का, वो पाकिस्तान तहरीक-ए-इंसाफ के अंदर लोग बैठे हुए हैं। किस तरह से जनाब हुआ ये कि मरियम नवाज साहिबा के ऊपर बहुत तनकीद हुई कि जिस तरह से उन्होंने अरबों रुपए झोंक दिए, इस कौम के टैक्स के पैसा उन्होंने एडवर्टाइजमेंट कर दी, उन्होंने अखबारात को धड़ पैसा दिया, अपनी तशहीर की और अपने उन्होंने बड़े बड़े बैनर्स लगवाए, अखबारात के अंदर बताया कि जनाब उनकी ये कारकर्दगी है, उनकी ये कारकर्दगी है, तो ये कर दिया। अब पाकिस्तान तहरीक-ए-इंसाफ की जो KP की गवर्नमेंट है, उन्होंने
اشتہارات دیے ہیں دی نیوز کو اور جنگ اخبار کو. کس کو دیے؟ دی نیوز اور جنگ اخبار. وہ جنگ اخبار جس کے خلاف پاکستان تحریک انصاف ہمیشہ سے کھڑی رہی ہے, تو اب ان کو یہ اشتہارات دیے گئے ہیں. اور اس اشتہار میں سب سے امپورٹنٹ بات یہ ہے کہ علی امین گنڈا پور کی تصویر تو وہاں پر لگی ہوئی تھی, لیکن اگر کسی کی تصویر وہاں پر نہیں لگی ہوئی تھی وہ تھا عمران خان, جس کے نام پر یہ ووٹ لے کر وزیر اعلیٰ بنے ہیں, جس کے نام پر یہ حکومت بنی ہے, جس کے نام پر لوگوں نے ان کو ووٹ دیا ہے. مائنس عمران خان کی آج پہلی اینٹ جو ہے وہ علی امین گنڈا پور کی جانب سے جناب لگا دی گئی ہے. اور پھر جناب یہ بیرسٹر صاحب جو ہیں انہوں نے بیسیکلی ایڈ دیا ہے کے پی کی گورنمنٹ کا جنگ اخبار کو اور دی نیوز کو. دیکھیں پہلی سازش تو یہ ہے کہ عمران خان کی تصویر جو ہے وہ نہیں چھپوائی گئی تاکہ تحریک انصاف کا جو ڈائی ہارڈ ورکر ہے وہ گنڈا پور کے خلاف محاذ کھول دے. ایک وجہ یہ ہو سکتی ہے کہ تاکہ گنڈا پور جو ہے ان کی جو پوزیشن ہے ان کو کمزور کیا جا سکے. دوسری سازش یہ ہے کہ اشتہار صرف جنگ اخبار کو دیا گیا. ایسا کرنے سے مزید پارٹی کے اندر جو ہے فارورڈ بلاک بنے گا, پارٹی کو توڑنے کے لیے ایک مزید چیزیں ہو رہی ہیں. اور تیسری سازش یہ ہے کہ تحریک انصاف جو ہے اور سوشل میڈیا اشتہارات کی مد میں مریم نواز کے اوپر تنقید کر رہی تھی. اب اس تنقید کو نیوٹرلائز کرنے کے لیے بیرسٹر صاحب نے جناب یہ جو ہے وہ ایڈ ایک بار پھر سے گنڈا پور کی دے دی ہے تاکہ کے پی کی گورنمنٹ اور پنجاب گورنمنٹ جو ہے وہ صرف دونوں ایک پیج پر آ جائیں. اور آپ نے دیکھنا ہے کہ مائنس عمران خان جو ہے پارٹی کے اندر اس وقت بدترین طریقے سے ہونا شروع ہو گیا ہے. اب دوسری جانب اطہر کاظم صاحب نے بہت بڑا دعویٰ کیا ہے. اطہر کاظم صاحب کہتے ہیں کہ ایک انتہائی معتبر شخص نے بتایا کہ عمران خان کو جیل میں جعلی اخبار دیا جاتا ہے, باہر کوئی اور اخبار چھپتا ہے اور اندر کوئی اور اخبار بھیجا جاتا ہے. اب یہ ایک بہت بڑا دعویٰ ہے کہ دیکھیں عمران خان کو باہر کے حالات سے مختلف رکھا جا رہا ہے, یعنی کہ باہر پارٹی کیا کچھ کر رہی ہے, پارٹی اس وقت عمران خان کی رہائی کے لیے کچھ نہیں کر رہی. آپ کے سامنے ہے گنڈا پور کی پرفارمنس, آپ کے سامنے ابھی میں نے ایڈ والی بات آپ کو بتا دی, یعنی کہ جو چیزیں عمران خان کو اندر بتائی جا رہی ہیں اور جو اخبارات دیے جا رہے ہیں وہ جعلی ہیں, باہر کچھ اور ہو رہا ہے. اور پھر عید کے بعد عمران خان صاحب کی جو رہائی کے حوالے سے خبریں چل رہی تھیں وہ جناب اس وقت کیا خبر ہے. دیکھیں عمران خان صاحب نے یہ پی ٹی آئی نے مطالبہ کیا تھا کہ آل پارٹیز کانفرنس جو ہے بلائی جائے, لیکن عمران خان کو پے رول پر رہا کرنا تھا, پی ٹی آئی کا مطالبہ تھا. لیکن آل پارٹیز کانفرنس کی بجائے قومی سلامتی کمیٹی کا پارلیمانی اجلاس بلایا گیا. ظاہر ہے عمران خان صاحب ایک پارلیمنٹری نہیں ہے تو پھر وہ اس اجلاس کے اندر نہیں جا سکتے تھے. اور پھر پاکستان تحریک انصاف کی عمران خان سے ملاقات نہیں کروائی گی تو اس اجلاس کا پی ٹی آئی نے بائیک آؤٹ کر دیا. اب بیرسٹر عقیل یہ جناب وزیر مملکت ہے, ان کی جانب سے دعویٰ کیا گیا ہے کہ وزیر اعظم شہباز شریف عید کے بعد آل پارٹیز کانفرنس بلانے کا ارادہ رکھتے ہیں. اے پی سی عید کے بعد بلائی جائے گی اور اس میں کیا باتیں ہوں گی, آئینی ترمیم کے حوالے سے بات ہوگی کہ 27ویں ترمیم جو ہے وہ لانی ہے, اور جو ملٹری عدالتیں ہیں, جو فوجی عدالتیں ہیں, اس کے حوالے سے فیصلے ہونے ہیں کہ مخصوص حالات کے اندر کیا دہشت گردوں کا ٹرائل اس کے اندر کیا جائے گا یا پھر پاکستان تحریک انصاف کا ٹرائل کیا جائے گا. پی ٹی آئی آلریڈی فوجی عدالتوں کے خلاف کھڑی ہوئی ہے, اور تو کیا پاکستان تحریک انصاف اس آل پارٹیز کانفرنس میں جا کر فوجی عدالتوں کو سپورٹ کرے گی یا نہیں کرے گی, یقین حالات کے اندر کرے گی, یہ پھر اسی کے اندر جو ہے فیصلہ کیا جائے گا. اور انہوں نے کہا کہ ہو سکتا ہے کہ عمران خان کو بذریعہ ویڈیو لنک جو ہے اس میں شرکت کروائی جائے. اب یہ چیز بڑی امپورٹنٹ ہے کہ آپ عمران خان سے کیا اتنا خوف کھاتے ہیں کہ آپ فزیکلی طور پر ان کو پیش نہیں کرنے دے رہے. ہونا تو یہ چاہیے تھا کہ عمران خان صاحب کو فزیکلی طور پر وہاں پر لایا جائے اور تمام سٹیک ہولڈرز بیٹھ کر اس ملک کا فیصلہ کریں. اور پھر اگر آپ ان کو ویڈیو لنک کے ذریعے بلا رہے ہیں تو اس کا مطلب یہ ہے کہ آپ عمران خان کو بولنے کا موقع کم اور آپ ان کو سنانے کا موقع زیادہ دیں گے. اب دیکھتے ہیں کیا عمران خان صاحب اس کے اندر شرکت کریں گے یا نہیں کریں گے, یا آل پارٹیز کانفرنس بلائی جاتی ہے یا نہیں بلائی جاتی. اب اس پر غور ہو رہا ہے. یہ بیرسٹر عقیل جو ہے وزیر مملکت ہیں, نون لیگ کا تعلق ہے, ان کی جانب سے دعویٰ کیا گیا ہے. اب تک کے لیے اتنا ہی, اپنا خیال رکھیے گا اور اس طرح اپنے لازمی حل رکھیں. اللہ نگہبان. پاکستان زندہ باد.